बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 मई बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट में आज सुबह सवेरे इमरान रियाज खान की दरख्वास्त पर समाअत हुई है और यह मकबूल जान की दरख्वास्त पर समाअत हुई है और इमरान रियाज खान की दरख्वास्त पर सीनियर पुलिस अफसर को ओहदे से हटा दिया गया है और अदालत ने आज जिस तरीके से बुरी तरह पकड़ ली, और मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट से पहले लाहौर हाई कोर्ट में आज मैच पड़ गया है। और लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अमीर भट्टी साहब ने जिस तरीके से पंजाब हुकूमत की नालायकी और उनकी जानिब से जो गैर कानूनी ओछे हटकंडे हैं उस पर ना सिर्फ फैसला दिया बल्कि आज जिस तरीके से उसको बेनकाब किया, और जो डीपीओ थे या इंतज़ामिया के लोग थे, हुकूमती इंतज़ामिया के लोग या पुलिस अफसरान, उनके पास कोई बात नहीं थी करने को, और अदालत ने बड़े तारीखी जो आज एक समाअत की है। उसकी वजह यह है कि पहली बार मैं समझता हूँ कि आज अदालत उस असल कॉज तक पहुँची है कि किस तरीके से इमरान रियाज खान को बग़ैर वारंट के, बग़ैर उस वक्त तक कोई फ़ैसला, बग़ैर कोई उनके ख़िलाफ़ जो ऑर्डर थे उनकी नज़रबंदी के, तब तक कोई ऑर्डर नहीं था जब सियालकोट एयरपोर्ट से गिरफ़्तार किया गया। और फिर बड़ी चौंका देने वाली जो बात है वो सीनियर सहाफ़ी की जानिब से की गई है, और उनका ये कहना है कि इमरान रियाज खान को जंजीरों से बांध कर कैद किया हुआ है। उनकी जान तो अभी तक वो ज़िंदा तो हैं लेकिन इंतहाई तशवीशनाक हालत में हैं। ये एक सीनियर सहाफ़ी की जानिब से ये बात की गई है। बहरहाल आज की समाअत का और फैसले का हवाल मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। लाहौर हाई कोर्ट में पहले तो मैं आपको बता दूँ कि हकीकत टीवी जो आप जानते हैं कि उनकी फैमिली को पकड़ा गया था। हकीकत टीवी जो शख्स चलाते हैं उनके भाई को गिरफ़्तार किया गया था और उनकी फैमिली को, और तकरीबन 18 से 19 दिन हो गए थे उनको गिरफ़्तार किया गया था। हकीकत टीवी के जो ओनर हैं उनकी जानिब से बार बार यही कहा जा रहा था कि मुझे प्रेशराइज़ किया जा रहा है और मुझे ये कहा जा रहा है कि मैं अपना टीवी चैनल ऐसे ऐसे इस्तेमाल करूं। बहरहाल जस्टिस असद जवेद गुराल साहब की अदालत में समाअत हुई। पंजाब इंतज़ामिया ने अदालत को आज ये बता दिया है कि उनको रिहा कर दिया गया है और उनको बायाब करवा लिया गया है, वो घर पहुँच चुके हैं। और जो हकीकत टीवी की फैमिली के वकला थे उन्होंने भी अदालत में इस बात की तस्दीक कर दी कि हाँ जी, रात गए उनको रिहा कर दिया गया था और वो 18-19 दिन के बाद उनको जो गिरफ्तार किया गया था, कोई मुकदमे का पता नहीं है, कोई कार्रवाई नहीं है, बस सिर्फ ये है बायाबी हो गई है, चलें घर आ गए हैं, और इस तरीके से उनको बायाब करवा लिया गया है और हकीकत टीवी की फैमिली घर पहुंच गई है। फिर समाअत हुई और यह मकबूल जान की, सीनियर साफ़ी और यह मकबूल जान, उनकी दरख्वास्त पर समाअत हुई। जस्टिस आलिया नीलम साहिबा ने समाअत की। आलिया नीलम साहिबा ने इस्तफसार किया कि उनको क्यों गिरफ़्तार किया गया, तो कहा गया कि उनको नज़रबंद किया गया है। जो इस वक्त हालात पैदा हुए हैं उन हालात में वो उकसा रहे थे। उन्होंने कहा भाई उकसा रहे थे तो उसका मतलब है कि साफ़ी बात करेगा तो आप साफ़ी को पकड़ के अंदर कर देंगे। तो किसने ऑर्डर जारी किया? कहा गया जी कि कमिश्नर लाहौर की जानिब से उनके नज़रबंदी का 1 माह का 3 MPO के तहत उनको नज़रबंद किया गया। अदालत ने कहा कि 2 बजे और यह मकबूल जान को अदालत में पेश करें, और अगर आपने हेरा फेरी की तो मैं आपके बैजेज उतरवा के यहाँ से भेजूंगी पुलिस अफसरान के, और मैं किसी को माफ़ नहीं करूंगी। जस्टिस आलिया नीलम साहबा ने कहा कि जिस तरीके से आप कार्रवाई कर रहे हैं, अब वक्त आ गया है कि आपको आपकी इस कार्रवाई को अदालत कानून के मुताबिक देखे, क्योंकि सिलसिला बहुत आगे जा चुका है, चीज़ें बहुत खराबी की तरफ जा रही हैं। और 2 बजे तक और यह मकबूल जान को अदालत में पेश करने का हुक्म जारी कर दिया। इमरान खान की दरख्वास्त पर भी आज समाअत होनी है, हिफाजती ज़मानत की दरख्वास्तों पर समाअत होनी है। इमरान खान ज़मान पार्क में तैयार हैं और वो आज अदालत में पेश होंगे और वो अपनी हिफाजती ज़मानतें जो पंजाब में मुकदमात हैं उन तमाम में वो हिफाजती ज़मानतें हासिल करेंगे। दूसरी जानिब इमरान रियाज खान के हवाले से पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि इमरान रियाज खान का जो मामला है उस पर जो एक सीनियर सहाफ़ी हैं महर बुखारी, उनकी जानिब से एक बड़ा एक चौंका देने वाला ट्वीट किया गया है। वो कहते हैं कि सहाफ़ी इमरान रियाज खान के बारे में पूरी मालूमात नहीं मिली, लेकिन एक करीबी ज़राए ने तस्दीक की है वो ज़िंदा है, लेकिन वो जंजीरों में बंधा हुआ है, कैद में है। हुकूमत को शफाफ होना चाहिए और उसके ठिकाने के बारे में मालूमात का तबादला करना चाहिए। साथ महर बुखारी का ये भी कहना है कि आप किसी साफ़ी से इख्तलाफ या इत्तफाक कर सकते हैं, लेकिन गिरफ्तारी, तशद्दुद, ब्लैकआउट कोई ऑप्शन नहीं है, और ना ही किसी ने हुकूमतों को यह फैसला करने का इख्तियार दिया है कि कौन साफ़ी कहलाया जा सकता है और कौन नहीं कहलाया जा सकता। और इस बुनियाद पर उनका कहना था कि आप जिस तरीके से कार्रवाई की जा रही है, इन सारी कार्रवाइयों से ये नज़र आ रहा है कि इमरान रियाज खान को सिर्फ इस बुनियाद पर गिरफ्तार किया गया है कि वह हुकूमत के खिलाफ बात करते हैं या हुकूमत के खिलाफ वो अपना जो उनका एक नुक्ता नज़र है, हर किसी का एक नुक्ता नज़र होता है, उस नुक्ता नज़र को वो बयान करते हैं। बहरहाल
لاہور ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی، ایس ایچ او حسن جو سیالکوٹ کے متعلقہ ایس ایچ او ہیں جنہوں نے گرفتار کیا تھا ایئرپورٹ پر جا کر، وہ ان کو عدالت میں وہ ریکارڈ لے کر پیش ہوئے۔ یہ کون سا ریکارڈ تھا؟ جیل کا ریکارڈ تھا، چونکہ ڈپٹی کمشنر سیالکوٹ کے حکم پر ان کو نظر بند کیا گیا تھا اور پھر بعد میں رہا کر دیا گیا تھا۔ اب وہ رہا ہو کہ کدھر گئے کوئی پتہ نہیں ہے، فیملی کہتی ہے ہمارے پاس نہیں ہے، رابطہ نہیں ہو رہا، پولیس کہتی ہے ہم نے رہا کر دیا ہے، اب وہ رہا کیا ہے تو وہ کہاں گیا ہے کوئی پتہ نہیں ہے۔ اب عدالت نے کہا تھا اب سی سی ٹی وی فوٹیجز کا جو ریکارڈ ہے وہ لے کے آئیے گا، اور جو سی سی ٹی وی فوٹیج ہے وہ ہم دیکھیں گے اور اس کے بعد پھر ہم اس کا فیصلہ کریں گے کہ کیا وہ آپ کے پاس ہے کسی اور کے پاس ہے۔ تو اس پر پھر عدالت میں جب سماعت ہوئی تو جو متعلقہ افسر تھے وہ ریکارڈ لے کر، محمد حسن ڈی پی او سیالکوٹ، محمد حسن ہیں ڈی پی او ہیں، اور ان کے ساتھ متعلقہ ایس ایچ او بھی تھے جو عدالت میں پیش ہوئے، ریکارڈ بھی لے کر عدالت میں پیش ہوئے، اور عدالت میں جو متعلقہ ایس ایچ او تھے جنہوں نے گرفتار کیا تھا وہ بھی عدالت میں پیش ہوئے۔ چیف جسٹس امیر بھٹی صاحب نے سماعت کی، اور چیف جسٹس امیر بھٹی صاحب نے یہ لاسٹ ڈیٹ پر بھی کہا تھا کہ اگر کوئی بددیانتی یا غلط بیانی کی تو یہاں سے میں بیجز آپ کے اتروا کے بھیجوں گا۔ بہرحال چیف جسٹس امیر بھٹی صاحب نے عدالت میں جیسی سماعت شروع کی تو جو متعلقہ ایس ایچ او تھے انہوں نے عدالت کے سامنے تفصیلات رکھی اور عدالت کو بتایا۔ ڈپٹی کمشنر سے نظر بندی کیے جانے کے تمام احکامات، جو مختلف لوگوں کے احکامات جاری کیے گئے ہیں، ان کو نظر بند کرنے کے تمام کی تمام تفصیلات طلب کر لیں، اور عدالت کو ساتھ ڈی پی او سیالکوٹ نے تھانے کا ریکارڈ عدالت میں پیش کیا۔ جو روزنامچے کا ریکارڈ ہے وہ ایس ایچ او ایس ایچ او کینٹ تھانہ وہ عدالت میں لے کر ہے۔ اب ہوا یہ کہ ایس ایچ او کینٹ نے کہا جی کہ ہمیں ایک کال آئی اور اس کال پر ہم چلے گئے عمران ریاض خان کو گرفتار کرنے کے لیے۔ آج لاہور ہائی کورٹ کا یہ کہنا تھا کہ جب آپ کو کال آئی تھی کہ آپ نے کوئی روزنامچے میں لکھا تھا کہ آپ کو فلاں افسر کی کال آئی ہے کہ فلاں بندہ نقص امن میں کوئی خطرہ ہے تو آپ جا کے اس کو گرفتار کر رہے ہیں، تو روزنامچے میں تو ایسا تھا کچھ نہیں۔ یہاں سے اصل معاملہ ہوا کہ عدالت نے کہا بھی آپ کو کس نے کہا تھا کہ جا کے گرفتار کریں؟ انہوں نے کہا جی ہمیں افسران نے کہا۔ عدالت میں چیف جسٹس نے استفسار کیا ایس ایچ او کہاں ہے، بتائیں آپ نے کہاں سے گرفتار کیا؟ تو ایس ایچ او نے کہا جی ہم نے سیالکوٹ ایئرپورٹ سے گرفتار کیا۔ تو چیف جسٹس نے کہا کہ کیا نظر بندی کے احکامات اس وقت آپ کے پاس تھے، آپ کے ہاتھ میں تھے؟ انہوں نے کہا جی نظر بندی کے احکامات بعد میں جاری ہوئے۔ تو عدالت نے کہا مطلب آپ نے گرفتار پہلے کیا، احکامات بعد میں جاری ہوئے، تو آپ نے کس قانون کے تحت پہلے گرفتار کیا؟ آپ کے پاس کون سی اتھارٹی تھی، کون سا آپ کے پاس آرڈر تھا جس کی بنیاد پر آپ نے گرفتار کیا؟ عدالت نے کہا اس روزنامچہ میں جو آپ نے روزنامچہ عدالت میں ریکارڈ کا جمع کروایا تھانے کا، اس میں واپسی کا تو لکھا ہوا ہے کہ آپ عمران ریاض خان کو گرفتار کر کے لے آئے ہیں، جب آپ گئے تھے تو اس کا کہاں ذکر ہے کہ آپ نے کسی کو گرفتار کرنے کے لیے آپ گئے ہیں؟ تو آپ کی تو ایک ایک سانس جو آپ لیتے ہیں اب وہ بھی آپ نے روزنامچے میں درج کرنی ہوتی ہے، یہی تو ڈیلی روزنامچہ ہوتا ہے تھانے میں۔ مجھے دکھائیں آپ کے پاس کہاں نظر بندی کے احکامات تھے؟ آپ نے پہلے گرفتار کیا، پھر جیل بھیجا، اور اس کے بعد آپ نے اندراج کیا، اور آپ کے پاس وہ جو احکامات ہیں نظر بندی کے وہ ہے۔ چیف جسٹس نے ایس ایچ او کی جانب سے پیش کیے جانے والے روزنامے پر سوالات اٹھاتے ہوئے کہا کہ آپ نے کہیں نہیں لکھا کہ ڈپٹی کمشنر نے نظر بندی کے احکامات جاری کیے، آپ نے نظر بندی کے احکامات کو موصول کیے بغیر ہی عمران ریاض خان کو گرفتار کیا۔ ایس ایچ او تھانہ سیالکوٹ کینٹ کا جو عدالت نے کہا کہ یہ جو روزنامچہ ہے یہ آپ کی زندگی کے ایک ایک سانس کی تفصیلات لکھنے کا پابند آپ کو کرتا ہے، لیکن آپ نے قانون کی دھجیاں اڑائی ہیں۔ آپ نے روزنامچے کے رولز پڑھے ہیں؟ ایس ایچ او سے پوچھا تو خاموش تھے، ان بیچاروں کو کیا پتا رولز کا۔ ایک چڑی بھی تھانے میں داخل ہوگی تو آپ نے لکھنا ہے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے کہا مجھے ثابت کریں کہ آپ نے روزنامچے میں لکھا، ڈپٹی کمشنر نے آپ کو فون کیا، یا آپ کوئی ثبوت دیں کہ آپ کس کے کہنے پر گئے۔ لاہور ہائی کورٹ کے عدالت آپ کے خلاف تادیبی کارروائی کا حکم دے گی، آپ کو ایسے جانے نہیں دے گی۔ چیف جسٹس امیر بھٹی صاحب نے کہا عدالت نے جب دیکھا کہ ایس ایچ او کے پاس کوئی نہ جواب ہے، نہ ایس ایچ او کے پاس کوئی اس وقت قانونی جواز تھا، نہ ان کے پاس کوئی نظر بندی احکامات تھے، نہ کوئی وارنٹ تھا، عدالت نے ان کے خلاف توہین عدالت کی جو ہے وہ نوٹس جاری کرتے ہوئے پہلا کام یہ کیا کہ متعلقہ ایس ایچ او کو معطل کر دیا، دوسرا کام یہ کیا کہ ان کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کر دیا شو کاز، اور ان سے ایک ہفتے کے اندر اندر جواب طلب کر لیا کہ آپ کے عدالت نے کہا میں آپ کو یہیں سے سزا سنا کے جیل بھیجوں گا، میں آپ کی کارروائی پوری کر لوں، آپ آج سے معطل ہیں، آپ کو شو کاز نوٹس جاری کیا جاتا ہے توہین عدالت کا، چونکہ آپ نے قانون کی دھجیاں اڑائی ہیں، آپ نے عدالت کے روبرو غلط بیانی کی، اس کی آپ کو سزا ملے گی۔ چیف جسٹس نے ڈی پی او سیالکوٹ کو بھی واضح کہہ دیا، عدالت نے کہا آپ نے غلط بیانی کی ہے، آپ کو بھی سزا ملے گی، بتائیں آپ کے ساتھ کیا کریں؟ عدالت اس پر ڈی پی او نے کہا جناب ہمیں تو جو حکم افسر کرتے ہیں، عدالت جو بھی حکم کرے گی میں اس پر عمل کروں گا، مجھے جو احکامات ملے میں نے عمل کیا۔ تو عدالت نے کہا بھی یہی تو ہم پوچھ رہے ہیں، کہاں سے احکامات ملے؟ کوئی تو بتائیں کس نے آپ کو احکامات دیے؟
अदालत ने कहा वो तो बैरून मुल्क जा रहा था, फिर नजरबंदी किस बात की जा रही थी? एक शख्स जब बाहर जा रहा हो तो वो कैसे अमन व अमान का खतरा बन रहा था? बताएं कहाँ उसने तकरीर की जो रोजनामचा में लिखा है कि जी उसने तकरीर की और उस बुनियाद पर उसको गिरफ्तार किया गया, कहाँ उसने तकरीर की? तो उस पर जो सरकारी वकील ने रेस्क्यू करने की कोशिश की लेकिन बुरी तरह नाकाम हो गया। सरकारी वकील के पास कोई जवाब ही नहीं था। अदालत ने कहा अगर आप कहते हैं कि इन्होंने गलती की है तो कानून सजा भी देता है, इनकी ख्वाहिश के मुताबिक कानून बना देते हैं, फिर तो सिस्टम ही खत्म हो जाएगा। चीफ जस्टिस ने कहा कि कानून की किताबें लिखने की भी क्या जरूरत है, अगर कानून की किताब बंद कर देते हैं और इन्हीं पर छोड़ देते हैं जो आपको अहकामात देते हैं, इनको दे दें, ये खुद सब कुछ खुद कर लेंगे। कानून ये कहता है कि जो भी काम करें कानून के मुताबिक करें, लेकिन आपने कानून की धज्जियां उड़ा दी हैं। मैं उस तह तक पहुंच के रहूंगा कि असल में अहकामात किसके थे कि जिसकी बुनियाद पर आपने उनको गिरफ्तार किया। एक मासूम शहरी को आपने गिरफ्तार किया जिसका अभी तक कोई पता नहीं है और आप हीले बहाने कर रहे हैं। कानून में सबसे ज्यादा अहमियत रोजनामचा की होती है, किसी एसएचओ डीपीओ को इसी से मुतालिक कुछ मालूम नहीं है। जब आप कानून के मुताबिक काम नहीं करेंगे तो फिर अदालतें अपने फैसले करेंगी। डीपीओ साहब बताएं आपके साथ क्या करें, मुझे इंफॉर्मेशन मिली, इस पर कार्रवाई की। अदालत ने कहा इंफॉर्मेशन कहां से मिली यही बता दें, आपको किसने इंफॉर्मेशन दी? उस पर दोबारा खामोश हो गए डीपीओ साहब, उनको बात ही कोई नहीं थी, उनको पता था गैर कानूनी काम कर बैठे। अदालत ने कहा ये मामला ना ऐसे नहीं मैं छोड़ूंगा। एक तो इमरान रियाज खान को आपने अदालत में पेश करना है, दूसरा जितने भी अहकामात आपने नजरबंदी के किए हुए हैं ना वो सारे के सारे अदालत में पेश करने। अदालत ने 1 बजे का टाइम दिया है। जो कमिश्नर हैं, सॉरी जो डिप्टी कमिश्नर हैं सियालकोट के, डिप्टी कमिश्नर सियालकोट को ज़ाती हैसियत में 1 बजे तलब कर लिया है। उनसे कहा है आपने नज़रबंदी के जितने अहकामात किए हैं वो सारे के सारे ले हैं, और डीपीओ को भी कहा है कि आप यहीं रुकें, 1 बजे मैं समाअत करूंगा और मैं डीपीओ और डिप्टी कमिश्नर के खिलाफ फिर ऑर्डर करूंगा और मैं देखूंगा कि फिर आप कैसे इमरान रियाज खान को अदालत में पेश नहीं करते और कैसे आप फिर गैर कानूनी काम कर सकते हैं। ये इस वक्त की सूरत हाल है। अदालत ने एडवोकेट जनरल पंजाब को भी कहा कि आप आईजी पंजाब से कहें कि इमरान रियाज खान जहां भी हैं उनको आप पेश करें, और नहीं तो फिर अदालत फैसला करेगी और अदालत इंतजार नहीं करेगी। 1 बजे का वक्त दिया है। अल्लाह पाक पाकिस्तान का नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।